अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद करता हूँ आप सब खैर वाफियत से होंगे। व्यूअर्स, आज की वीडियो बड़ी अहम होने वाली है, ख़ास तौर पे मेरे उन काबिल एहतराम व्यूअर्स के लिए जो चाहते हैं कि उन्हें बल्क में यानी कि कई मरबों में रकबा मिले और रकबा भी जनाब कोड़ियों के भाव हो। तो आज व्यूअर्स, जिस रकबे की मैं वीडियो शूट कर रहा हूँ, मुझे मालकान ने राब्ता किया था इस रकबा के कि जनाब आप आएँ, हमारे रकबा की वीडियो बनाएं और फॉर सेल लगाएं। जी व्यूअर्स, तो मैं यहाँ पे आज आया हूँ। रकबा व्यूअर्स इंतहाई सस्ता, और इंतहाई सस्ता इसलिए कि ये रकबा नीम आबाद है। लेकिन व्यूअर्स, फिर भी नीम आबाद रकबे भी इतने सस्ते नहीं मिला करते जितना रकबा व्यूअर्स ये सस्ता मिलने वाला है। जी हाँ व्यूअर्स, ये जो रकबा है 900 एकड़, 900 का 900 एकड़ रकबा व्यूअर्स ऐसे ही है जैसे आप ये सामने देख रहे हैं, नीम आबाद टाइप रकबा है। जी व्यूअर्स, नीम आबाद की कीमत भी नीम आबाद के हिसाब से होगी। व्यूअर्स, अक्सर मेरे जो भाई हैं काबिल एहतराम कॉल्स करते हैं, वो ये कहा करते हैं कि जनाब आपके जो रकबे होते हैं वो ज़रा कॉस्टली होते हैं, यानी कि जो मैं वीडियोस डालता हूँ रकबों की उनका रेट ज़्यादा होता है कदरे उन लोगों से जो दूसरे लोग भी फॉर सेल रकबे लगाते हैं। देखें व्यूअर्स, उसमें गुजारिश ये है कि हर रकबे का रेट अलग हुआ करता है, और जो रकबे का रेट हुआ करता है वो उस रकबा के हिसाब से हुआ करता है कि उस रकबा की ज़रखेज़ी कितनी है, मेन जो सिटी है उससे कितने फासले पे है। उसके अलावा व्यूअर्स, वहाँ पे दीगर सहूलियात जिस तरह से मोटरवे से फासला, ट्यूबवेल, नहरी पानी, डेरा वगैरह, ये तमाम सहूलियात की बेस पे उस रकबे की जो कीमत है उसका तयन किया जाता है। जी व्यूअर्स, उसके बाद अगर आप फिर भी कहें कि मेरे रकबे महंगे होते हैं तो फिर मैं ये कहूँगा कि जनाब कुछ लोग मुमकिन है फेक वीडियोस डालते हों। देखें, ये रकबा नीम आबाद है तो व्यूअर्स इसका रेट उस हिसाब से होगा। एक रकबा लश ग्रीन फसलों वाला हो, उसको आप किस तरीके से कह सकते हैं कि आपको उसकी इस कीमत में मिल जाए जिसमें ये रकबा आपको मिलने जा रहा है। डेफिनेटली व्यूअर्स, उसका अपना रेट हुआ करता है। जी व्यूअर्स, यहाँ पे अगर हम बात करें, ये सामने सड़क आप देख रहे हैं, ये पक्की सड़क है। ये कारपेटेड थी, लेकिन बारिशों की वजह से या कह लें काफ़ी साल हो गए हैं इस रोड को बने हुए, जो इनके ये रकबा से गुज़र रहा है। इनके रकबा के इस सड़क के दोनों साइड पे व्यूअर्स रकबा इनका मौजूद है। ये वीडियो में आपको ये पानी के तालाब नज़र आ रहे होंगे। ये व्यूअर्स यहाँ पे फ़िश फार्म्स बने हुए हैं, यानी कि ज़मीन का इस्तेमाल है वो आपकी अपनी चॉइस है किस तरीके से करते हैं उसको। अगर आप फसलों के लिए आबाद करते हैं तो ज़रूर करें, वरना आप फ़िश फार्म बना सकते हैं, कोई बाग वगैरह यहाँ पे लगा सकते हैं। वैसे व्यूअर्स, मैंने करीब कोई माल्टे कीनू वगैरह का बाग देखा नहीं है, मैं आपको गलत गाइड नहीं करूँगा। हाँ, अगर पास में कोई होता तो मैं ज़रूर बताता। मुमकिन है ये रकबा बागों के लिए ठीक ना हो, इस रकबे की जो ज़रखेज़ी है वो ठीक ना हो। फ़िश फार्म्स वगैरह मैंने यहाँ देखे हैं, छोटे छोटे जो है वो तकसीम करके रकबों को प्रॉपर से एकड़ नहीं है, आप देख सकते हैं जिस तरह से रूटीन में हुआ करता है, बाउंड्री होती है एक एकड़ की, उस तरह से नहीं है। छोटे छोटे पार्ट्स इन्होंने तकसीम करके उसको वो किया हुआ है, ज़रखेज़ बनाया हुआ है। कुछ रकबे अभी ऐसे ही गैर आबाद पड़े हैं, किसी जगह पे वो घने दरख्त इन्होंने उगाए हुए हैं, कहीं फ़िश फार्म बनाए हुए हैं। मतलब एक प्रॉपर जो कह लें आप उस तरीके से रकबे को मैनेज भी नहीं किया गया। अगर आप चाहें
تو ویورز یہ بڑا پروفیٹیبل ہے، آپ اس کو اس طریقے سے لیکن ایک دفعہ محنت کریں، آباد کریں۔ ویورز نہری پانی اس رقبے کا بالکل نہیں ہے، یہ بھی ایک وجہ ہو سکتی ہے کہ شاید یہ رقبہ ابھی تک نیم آباد ہے۔ اس کے ساتھ اگر ہم بات کریں کہ ٹیوبل ہے، جی ویورز ٹیوبل یہاں پہ 2 عدد موجود ہیں، لیکن جہاں سے میں ویڈیو بنا رہا ہوں، کیونکہ میں تھوڑا سا ایسی لوکیشن کو انتخاب کرتا ہوں جہاں سے میں تھوڑا سا ایک لمبا ویو آپ کو دکھا سکوں، یہاں سے ٹیوبل مجھے نظر نہیں آ رہے، لیکن مالکان نے بتایا ڈیفینیٹلی ویورز ہوں گے، وہ ہم ہر چیز دیکھ کے ہی ڈیل کریں گے۔ اور ویسے بھی یہ جو فش فارم بنے ہوئے ہیں یہاں پہ پانی کا حساب کتاب بھی یہ کسی طریقے سے ضرور لگاتے ہوں گے، چونکہ نہری پانی تو نہیں ہے، تو ٹیوبویل ہوں گے۔ جی ویورز اس کے ساتھ ڈیرے کی کوئی ایز سچ سہولت موجود نہیں ہے، جس طریقے سے ہم دیکھتے ہیں کہ ڈیرا ہوا کرتا ہے۔ اگر ہم بات کریں کہ ان 900 ایکڑ کا جو ریکارڈ ہے وہ کمپیوٹرائز ہے یا مینول ہے، تو ویورز یہ بھی ایک ڈرا بیک ہے کہ اس رقبے کا جو ریکارڈ ہے وہ مینول ہے۔ ویورز چیک میں نے نہیں کیا، انشاءاللہ جب بھی کوئی پارٹی آئے گی یا ان سے بعد میں بھی ہم یہ طلب کر سکتے ہیں، وہ ریکارڈ وغیرہ چیک ہم کریں گے، لیکن مینول ہے جس طریقے سے مالکان نے مجھے بتایا ہے۔ اس کے بعد ویورز اگر ہم بات کرتے ہیں کہ اس کے مالکان کتنے ہیں، جی ویورز اس رقبہ کے مالکان 3 ہیں، لیکن اس میں آپ کو ایشو نہیں ہوگا، تینوں کے تینوں مالکان پاکستان میں موجود ہیں۔ اس کے بعد ویورز پکی سڑک کا میں نے آپ کو آلریڈی ذکر کر چکا ہوں، یہ ایک بڑی سہولت ہے کہ ان کے جو رقبہ ہے اس کے درمیان سے یہ ویورز جو ہے پکا روڈ گزر رہا ہے، کسی قسم کا راستے کا کوئی ایشو نہیں ہے۔ آپ ڈیرا بنانا چاہیں، آپ جیسے بھی استعمال کرنا چاہیں رقبے پہ، جب مرضی وزٹ کرنا چاہیں، یہ ویورز روڈ آپ کو رہنمائی کرتا ہے۔ اس کے بعد ویورز اگر ہم بات کرتے ہیں کہ یہاں پہ کوئی جو موٹر وے ہے اس سے کتنے فاصلے پہ ہے ویورز یہ جو رقبہ ہے موٹر وے سے زیادہ فاصلے پہ نہیں ہے، موٹر وے انٹرچینج سے یہ رقبہ صرف اور صرف ویورز 8 سے 10 کلومیٹر کے فاصلے پہ ہے ویورز۔ اس کے بعد ویورز اگر ہم بات کرتے ہیں کہ یہ رقبہ کہاں موجود ہے اور اس کی قیمت کیا ہے، جی ویورز یہ رقبہ موجود ہے گوجرا تحصیل میں، جو کہ فیصل آباد کے ساتھ ہے، اور ضلع اس کا ویورز ہے ٹوبہ۔ جی ویورز اور اس کی اگر ہم بات کرتے ہیں کہ قیمت کتنی ہے، جو چونکہ میں کافی دیر سے آپ کو کہہ رہا ہوں کہ قیمت بڑی مناسب ڈیمانڈ کر رہے ہیں، تو ویورز اس کی قیمت جو ہے وہ صرف اور صرف مالکان 3 لاکھ فی ایکڑ کے حساب سے ڈیمانڈ کر رہے ہیں۔ جی ویورز بڑا سستا رقبہ ہے، 3 لاکھ فی ایکڑ کے حساب سے بالکل جو غیر آباد ہے 2.5-3 لاکھ روپے ایکڑ وہ ملا کرتا ہے، تو یہ تو پھر بھی ہم اس کو نیم آباد کہہ سکتے ہیں۔ وہ سامنے آپ دیکھیں جانور چر رہے ہیں، اس کا مقصد ہے گرینری موجود ہے۔ یہاں سے ابھی جو سامنے آپ دیکھ رہے ہیں چاول کی فصل یہاں پہ کاشت کی گئی تھی، وہ چھوٹے چھوٹے جس طرح میں نے آپ کو بتایا وہ ٹکڑے بنا کے 2-2 کنال 3-3 کنال 1-1 کنال کے، تو یہ ابھی جون سے انہوں نے یہاں سے فصل اٹھائی ہے۔ تو اس طریقے کا ویورز یہ رقبہ ہے، ڈسکرپشن میں ویورز نمبر دیا ہوتا ہے، تو آپ اس پہ رابطہ کر سکتے ہیں، اور کوئی چیز اگر آپ پوچھنا چاہتے ہیں مس ہو جاتی ہے، کوئی آپ کی سجیشن ہوتی ہے، وہ آپ کومنٹس میں لکھ دیا کریں، میں انشاءاللہ ان کو پڑھتا بھی ہوتا ہوں، میری ٹیم رسپونڈ بھی کرتی ہے۔ انشاءاللہ پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر خدمت ہوں گا، تب تک مجھے اجازت دیں گے، اپنا خیال رکھیں گے۔ السلام علیکم۔